नाज़रीन तव्हांखे ॿुधायूं त सदस्य वारी वफ़ाक़ी वज़ीर मरियम औरंगज़ेब न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करे रही आहे। अचो तव्हांखे ॾेखारियूं। सदर पाकिस्तान है, एक स्पीकर रहे हैं, उसके बाद एक लंबी फहरिस्त है, गवर्नर रहे हैं सिंध के, अभी भी शायद गवर्नर हैं वो सिंध के, और वो तमाम 11 लोग जो हैं वो इनके ओहदेदारान हैं और उनके नाम लिख कर कहा है कि ये लोग करते रहे होंगे मनी लॉन्ड्रिंग, ये लोग करते रहे होंगे फंड्स का खुर्द बुर्द, जिसमें से 2.5 करोड़ रुपया इमरान खान साहब के दफ्तर ने कैश वसूल किया जिसको कुछ डिक्लेयर नहीं किया। ये तमाम चीज़ें वो मदीना की रियासत का नाम लेकर उसी सांस में करते रहे। कर्ज़ों के बोझ तले पाकिस्तान की आवाम को डबो दिया। 43,000 अरब का कर्जा लिया। मुल्क की तारीख में इतना कर्जा किसी हुकूमत ने नहीं लिया जितना मुल्क में 4 साल में इमरान खान ने लिया। IMF का गुलाम बनाया। IMF के साथ जो शराइत की उनको भी मुकम्मल नहीं किया और आज माशी दहशत गर्दी की मुल्क के अंदर जिसका खमियाजा पाकिस्तान की आवाम भुगत रही है। आप कहते हैं गलती हुई और गलती को ठीक करो। तुमने आइन पर हमला किया, आपने पार्लियामान पर हमला किया, आपने आइनी अदम एतमाद पर हमला करने की कोशिश की। मुल्क की तारीख में पाकिस्तान की आवाम ने ये अदम एतमाद पार्लियामेंट में बैठे लोगों ने नहीं की, ये अदम एतमाद पाकिस्तान की आवाम ने, जो इनके रिप्रेजेंटेटिव, जिनके नुमाइंदे पार्लियामान में बैठे थे, ये पाकिस्तान की आवाम ने तुम्हें आइनी अदम एतमाद के ज़रिए आपको पार्लियामेंट से उठाकर बाहर फेंका है। उसके बाद गलती, तुम कहते हो गलती को ठीक करें। गलती को ठीक करें तो मुल्क के अंदर जो इस वक्त माशी दहशत गर्दी तुमने की उसको वापस लाएं। गलती तुमने की थी आइन पर हमला करने की, गलती आपने की अवाम को बेरोज़गार करने की, गलती आपने की मुल्क को गरीब और मुफलिस करने की, गलती आपने की पाकिस्तान की अवाम के मुंह से रोटी छीनने की, गलती आपने कश्मीर फरोशी की और उस पर कहते हो बैरून मुल्क साजिश हुई है। आपको शर्म आनी चाहिए। पाकिस्तान की अवाम जानती है। और उसके बाद कहते हो तोशा खाना, बता रहे थे रात को कि तोशा खाना क्या है। तोशा खाना बैतुल माल होता है जिसमें आपने डाका डाला है। 41 साल में आपकी इनकम में इतना इजाफा नहीं हुआ जितना 2018 से लेकर 2019 के साल में हुआ, जिस वक़्त आपने 20% के ऊपर तमाम जो महंगी चीज़ें थी उनको रिटेन किया। जब आपने रिटेन कर लिया तो 14 दिसंबर 2018 को आपने समरी को 50% कर लिया, क्योंकि तोहफे आपने रख लिए थे, इसलिए करते ना वो तमाम तोहफे 50% के ऊपर आप रिटेन। और आपको लोगों ने दिए तोहफे बतौर वजीर आजम के, आप दुकानों पे जाकर बेचते रहे। आपने अपनी इनकम में इजाफा किया। उस एक साल में इतना इजाफा हुआ जितना आपका 41 साल में इजाफा नहीं हुआ। आप कहते हैं कि मैंने तोशा खाना में से मैंने कुछ नहीं खाया, मेरी मर्जी। आपकी वजीर आजम की कुर्सी थी कि कारोबार की कुर्सी थी? आपकी वजीर आजम की कुर्सी थी कि कोई दुकान थी जो आपने लगाई हुई थी? और उसके बाद आपने 14 करोड़ की चीज़ों को 3 करोड़ में ख़रीदा 20% के ऊपर। उसके बाद आपने 50% कर दिया। पाकिस्तान की आवाम को पागल समझा हुआ है। और वो 50% करके जब चीज़ें खरीद ली, 58 तोहफे आपने रिटेन किए। घड़ियाँ जाके दुकानों पर बेचते रहे। जो घड़ी 20% पे ली वो 18 करोड़ में बेची दे रसीद। और जो रिटेन किए 58 आपने तोहफे, उन 58 तोहफों को रिटेन करने की कीमत कहाँ से आई, इनकम कहाँ से आई, उसको कहाँ डिक्लेयर किया और वो किसने आपको दी? मांगे तांगे का इक़्तिदार तो था, मांगे तांगे की गाड़ी तो थी, मांगे तांगे का बनी गाला का खर्चा तो था। अब तोशा खाना भी मांगे तांगे के पैसे से खरीदा। और उसके बाद कहते हैं कि तोशा खाना क्या होता है, उस पर लेक्चर दिया रात को। तोशा खाना ये होता है कि आपने बैतुल माल में डाका डाला। तोशा खाना ये होता है कि आपने बतौर वजीर आजम जो तोहफे वसूल किए उनको दुकानों पर जाकर बेचा। तोशा खाना ये होता है कि 14 करोड़ की चीज़ों को 3 करोड़ में लेकर 18 करोड़ में बेची। उसके बाद साइकिल पे जाना था दफ्तर, गवर्नर हाउस में बनानी थी यूनिवर्सिटी, प्राइम मिनिस्टर हाउस में बनानी थी यूनिवर्सिटी। ये हैं वो गलतियाँ। तुम 1 अरब का उड़ाओ हेलीकॉप्टर और कहो गलती को ठीक करें। इलेक्शन पाकिस्तान की आवाम का हक है जो मुद्दत पूरी होने के बाद होगा इंशाल्लाह। और गलती, और जो इलेक्शन होगा अब उसमें RTS बैठने की गलती नहीं होगी इमरान खान साहब। अब डस्का की तरह धुंध नहीं छाएगी,
اب ڈسکا کی طرح جو ووٹ کے بکسے ہیں وہ دھند میں چوری نہیں ہوں گے اور الیکشن کمیشن کا عملہ چوری نہیں ہوگا. اور جس بیرون ملک سازش کی تم بات کر رہے ہو, کبھی کہتے ہو اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات خراب ہو گئے تھے, تو بیرون ملک سازش کدھر گئی؟ آپ کو آپ کے اعمالوں نے اقتدار سے نکالا ہے. آپ نے پاکستان کی عوام کو 1 کروڑ نوکری دینے کا وعدہ کیا تھا, 60 لاکھ لوگوں کو بے روزگار کیا. آپ نے پاکستان کی عوام کو 50 لاکھ گھر دینے تھے, لوگ اپنے گھروں کا کرایہ نہیں دے سکتے. آپ نے مفت دوائی دینے کا وعدہ کیا تھا, آپ نے 550% دوائیوں کو مہنگا کیا. لوگ گھروں کا کرایہ نہیں دے سکتے, لوگ بچوں کی فیس نہیں دے سکتے, اور اس کے اوپر آپ نے جتنی فائنانس کی سمریز تھیں ان کو بائی پاس کرتے ہوئے آپ نے وہ آرڈرز دیے جو غیر قانونی تھے. وہ تمام چیزوں کے ثبوت آ چکے ہیں, اور اب آپ کو غلطی نہیں اپنے جرائم کے اوپر حساب دینا پڑے گا. آپ عوام کے مجرم ہیں, آپ نے عوام کو بھوکا کیا ہے. اور یہ جو آپ لیکچر دیتے ہیں نا, جو پنجاب میں حال ہوا کہ فرا گجر کے پاس تو کوئی عہدہ ہی نہیں تھا, تو وہ پیسے کیسے کماتی؟ دوسروں کی بیٹیوں کو لگاؤ ہتھ کڑیاں, ان کو ڈالو سزائے موت کی چکیوں میں, ان کو لگاؤ والدین کے سامنے ہتھ کڑیاں, باپ کے سامنے اس کو گرفتار کرو. تو وہ کون سا عہدہ رکھتی تھیں؟ وہ کون سا دفتر رکھتی تھیں؟ کون سا الزام ان پر ثابت ہوا؟ آپ کو شرم آنی چاہیے. لیکن جیسے میں نے پہلے کہا کہ پاکستان کی عوام سے بھی عمران خان کو, جنہوں نے RTS کے علاوہ تھوڑے لوگوں نے ووٹ دیا, وہ بھی اب یہ غلطی دوبارہ نہیں کریں گے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کی روٹی کا چور عمران خان ہے. ان کو پتہ ہے ان کی دوائی کا چور عمران خان ہے, ان کی چینی اور آٹے کا چور عمران خان ہے. ایک جھوٹا منافق شخص جس کے قول و فعل میں تضاد ہے, جو صبح اور بات کرتا ہے رات کو اور بات کرتا ہے, جس نے پاکستان کی عوام سے وعدے کیے تھے, جنہوں نے پاکستان کی عوام سے جھوٹ بولا, منافقت کی. اب دوبارہ سے دور پھر سے پاکستان کے اندر ترقی کا ہوگا انشاءاللہ. جو معاشی دہشت گردی ان لوگوں نے کی ہے, پاکستان کی عوام کو اس مشکلات سے نکالیں گے. مشکل فیصلے ہوں گے, لیکن پاکستان کی عوام کے ریلیف کے لیے ہوں گے, پاکستان کی عوام کی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے ہوں گے, پاکستان کی عوام کو روزگار دینے کے لیے ہوں گے. اور کسی کارٹل اور مافیا کو دائیں اور بائیں نہیں بٹھایا جائے گا. جس شخص کو تم نے جیل میں کرسی نہیں دی نماز پڑھنے کے لیے, وہ کل احکامات دے رہے تھے آپ کی سیکیورٹی کو انشور کرنے کے لیے, کیونکہ آج ملک کے اوپر وہ وزیر اعظم منتخب ہے جو پاکستان کا وزیر اعظم ہے, جو سب کا وزیر اعظم ہے. وہ اس شخص کا بھی وزیر اعظم ہے جو ان کو 4 سال صرف گرفتار کرنے کے پیچھے لگا رہا, جو کاغذ لہرا لہرا کے ان کی جگ ہسائی اور ان کی تضحیک کرتا رہا, جو جیل میں شہزاد اکبر ایسڈ ریکوری یونٹ کو رکھا اس لیے گیا کہ پتہ کرو روٹی کیا کھا رہا ہے شہباز شریف, پتہ کرو کون سی کرسی پر بیٹھ رہا ہے شہباز شریف. یہ ذہنیت مسلط تھی ملک کے اوپر. میڈیا کو بند کرو, پارلیمان کو بند کرو, زبان بندی کرو, پسلیاں توڑو میڈیا کی, سینسرشپ کرو, فریڈم آف ایکسپریشن کا قتل کرو. اس وقت یہ شخص تھا. اب انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان کی عوام کو ریلیف بھی ملے گا. اور جو غلطی نہیں, غلطی ٹھیک کرو. عمران صاحب غلطی پہ عوام سے معافی مانگو, جھوٹ پر عوام سے معافی مانگو, جھوٹ کی غلطی پر عوام سے معافی مانگو, کشمیر فروشی کی غلطی پر عوام سے معافی مانگو, چینی اور آٹے کی چوری کی غلطی پر عوام سے معافی مانگو. اس لیے غلطی تو اب ٹھیک ہو چکی ہے, اور اب انشاءاللہ پاکستان کی عوام اپنے حق کے لیے اور اپنے لیے فیصلہ کرے گی. تم جتنی مرضی گالیاں دو. اور اداروں کے بارے میں جو ایک منظم تحریک آپ نے شروع کی ہوئی ہے, اس کا نوٹس جو ہے وہ لے لیا گیا ہے, اور انشاءاللہ جو روبوٹس کے ذریعے آپ اداروں کے خلاف مہم چلا رہے ہیں اس کا بندوبست بھی ہو جائے گا. آپ ڈی چوک سے شروع ہوئے تھے گالی دینے, دھمکی دینے, پولیس والوں کا سر پھاڑنے, سول نافرمانی کی تحریک چلانے, بجلی کے بل جلائے. بجلی کے بل آج نہ جلانا, کیونکہ آج جو پاکستان کی عوام بجلی اور گیس کا بل دے رہی ہے وہ تمہاری غلطی کی وجہ سے دے رہی ہے.